नियाज़ुल्लाह नई साहब, शुरू का जो मैंने इंट्रोडक्शन दिया, आपको क्या उसमें गलत लगता है? जी। क्या इमरान खान ने गलती नहीं की रियासत से पंगा लेकर? वो रियासत जो उनको इक़्तिदार में लेकर आई, वो रियासत जिनके वो बने हुए थे लवी डवी, क्या जरूरत थी पाकिस्तान की फौज से पंगा लेने की? आपके पास पॉलिटिशियंस की कमी थी, इनके साथ लड़ते। ये सारी जो नैरेटिव साजी की है इमरान साहब ने 9 मई से पहले, नौजवानों को तैयार किया, फौज को गद्दारी के टाइटल्स दिए, नफरत पैदा की, उसका खमियाजा भुगत रहे आज आपकी पूरी पार्टी नाअहल है और इमरान अंदर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अपना कामरान साहब आपका पूरा तबसरा सुना। देखें कि इमरान खान ने दो बातें की थी कि 9 मई पे कमीशन बना लें या 9 मई की CCTV फुटेज ले आएँ। इमरान खान ने ये भी खेलदास मैंने सुना, इमरान खान ने ये भी कहा था कि अगर जब कोई मुश्किल वक्त होगा तो मेरी जान से पाकिस्तान की फ़ौज ज़्यादा अजीज़ है मुझे। कभी भी इमरान खान ने फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई ऐसी बात नहीं की। अब ये जो सज़ाएँ हुई हैं 108 लोगों को जो आपने बताई कि आज तो कमाल ही हो गया कि पूरी पार्लियामेंट्री पार्टी नाअहल हो गई। सरगोदा की अदालत की सज़ा और लाहौर की, कामरान साहब सरगोदा की अदालत की सज़ा में पैरा नंबर 39 पढ़ लेना, उसमें एक जज साहब ने ये भी लिखा है कि चूँकि इस जो मुलज़िम है इसकी एफिलिएशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 8 फरवरी को मैंडेट जो दिया, वहाँ उनके MNA 50-50 हज़ार पे जीते हैं। अब आप ये बैठ के नून लीग पूरा बयानिया बना ले, रोज़ाना ये कहें कि जी उन्होंने तो ये किया, उन्होंने तो शोहदा के गिरा दिए, उनके जो मुजस्मे थे। आप देखें, इस तरह ना करें, इस तरह ना करें, ये बातें बिल्कुल गलत हैं। आप इस बयानिया पे चल के जब से आपने बल्ला छीना और जो प्लान था वो सारा सामने नज़र आ रहा है। आज सज़ाएँ हुई कामरान साहब 108 लोगों को, और उधर से वही इलेक्शन कमीशन बड़ी तेज़ी से लोगों को बैठ के डी सीट कर रहा है। ठीक है, और जो इनका जो पीछे प्लान है वो अब ये चाह रहे हैं कि अब्सोल्यूट मेजॉरिटी हम हाउस में लें और हम अपनी लेजिस्लेशन मर्जी की करें बैठ के। देखें, ये फेयर ट्रायल नहीं है, ये टोटली पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। आज ज़ैन कुरैशी और फवाद चौधरी, जिसका भी आपने नाम लिया ना, जो बयान देते रहे, फवाद चौधरी तो आज बरी हो गया, ज़ैन कुरैशी बरी होगा। भाई एक मुकदमे में इधर देख लें फेयर ट्रायल को। ये जज साहबान कामरान साहब, ये जज साहबान हाई कोर्ट के अंडर नहीं है, ये जज साहबान ATC के जज जो हैं मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस के अंडर हैं, और मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस को एक मिनिस्टर चला रहा है और चीफ एग्जीक्यूटिव वज़ीर आज़म है। ये सज़ाएँ देने में गवर्नमेंट ने जो कमाल दिखाया, इतना जल्दी 5 अगस्त की थोड़ी सी मूवमेंट शुरू हुई है। 2 साल क्यों नहीं चलाया पहले इसको? हम तो कहते हैं कि इसको चलाएं, जिनको सज़ाएँ होनी है। कभी भी इमरान खान ने ये नहीं कहा कि, उसने कहा है कि 9 मई के जो मनसूबा साज हैं वो सामने लेके आएँ। तो ये इल्ज़ाम लगा देना, और वो जास्मीन राशिद की फुटेज देखें, वो ख़ुद बंदों को रोक रही है। तो ये फेयर ट्रायल नहीं है। आगे अदालतें पड़ी हैं, हम कोई नवाज शरीफ तो हैं नहीं कि वोट को इज़्ज़त दे के भाग जाएंगे। 2 साल से बैठे हैं, सिर्फ ये मांगते हैं कि वज़ू के लिए पानी दे दो, या जो मुझे फार्मर प्राइम मिनिस्टर को जो सहूलियात हैं वो भी आप नहीं दे रहे, लेकिन हम उसका मुकाबला कर रहे हैं। लेकिन ये इल्ज़ाम रोज़ाना बयानियाँ लगाना कि जी फ़ौज मुखालिफ, फ़ौज मुखालिफ, फ़ौज मुखालिफ। मैं 2 दिन पहले गया हूँ मुजफ्फराबाद और जेलम वैली गया हूँ, मेरे प्रोग्राम देख लेना। मेरा ख्याल है वहाँ लोगों ने LOC पे बैठे हैं। जितनी मोहब्बत वो अफवाज पाकिस्तान से करते हैं, इसी तरह मोहब्बत इमरान खान से करते हैं। देखें, लोगों को आप इस तरह ना करें कि दीवार के साथ लगा के आपने पूरे लोगों को सज़ाएं दे दी, सरगोदा की अदालत में, लाहौर की अदालत में ये, और इल्ज़ाम लग रहा है कि ये तो कोई फ़ौज मुखालिफ बयानिया है। भाई, इस तहरीक पाकिस्तान 4 सूबों की जमात है। गिलगित बल्तिस्तान में उसका वोट है, कश्मीर में उसका वोट है, ओवरसीज़ में उसका वोट है, और उस वोट को आप डिनाई नहीं कर सकते। अब उसकी पॉपुलैरिटी को डिनाई नहीं कर सकते। अगर वो बैठा है तो वो अवाम की जंग लड़ रहा है, आपकी आइंदा नस्लों की जंग लड़ रहा है। आप उसको आइसोलेशन में रख के ना उसका कोई बयान आने देने हैं, और यही एक ही बैठ के हर चैनल पे ये बयानियाँ दे रहे हैं, फौज मुखालिफ, फौज मुखालिफ, फौज मुखालिफ। ये गलत है जी। नियाज़ साहब, बात सिर्फ इतनी सी है, मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ कि इमरान साहब ने ये कहा कि फौज तो मेरी है और फौज से बड़ी मोहब्बत है। प्रॉब्लम ये है कि इमरान साहब के लिए फौज उनकी है जब तक उनकी मर्जी का आर्मी चीफ हो। इमरान साहब के लिए फौज उनकी है जब तक आर्मी चीफ उनको 2018 के इलेक्शन के अंदर सपोर्ट करे।
فوج ان کی اپنی ہے جب تک آرمی چیف جو ہے وہ کرپشن پہ ان سے بات نہ کرے. فوج ان کی اپنی ہے جب تک آرمی چیف ان کے اشاروں پر چلے. فوج ہوتی ہے نا، پہلی بات تو وہ ہوتی ہے قوم کی، اس کے بعد وہ ہوتی ہے آرمی چیف کی. آپ ایسے کہہ نہیں سکتے، میں ایسے کہہ نہیں سکتا نیاز اللہ صاحب آپ کو کہ جناب تحریک انصاف تو ہماری ہے، عمران خان ہمارا نہیں ہے. تحریک انصاف تو ہماری ہے، عمران خان ٹھیک بندہ نہیں ہے. تحریک انصاف تو ہماری ہے، عمران خان 2 نمبر ہے. تحریک انصاف یہ ایسا ہوتا نہیں ہے. جب آپ عمران خان کو تحریک انصاف سے الگ کر کے نہیں دیکھ سکتے تو آرمی چیف جن کے خلاف عمران صاحب نے لانگ مارچ کیا، جن کے متعلق انہوں نے کیا کچھ نہیں کہا، جن کے متعلق اب بھی وہ بڑا کچھ کہتے رہتے ہیں، تو سر وہ فوج اس کو اس طرح نہیں دیکھتی نا. جس فوج کے متعلق آپ بات کر رہے ہیں، فوج دیکھتی ہے چین آف کمانڈ کی طرف، فوج دیکھتی ہے اپنے سربراہ کی طرف کہ اس کو کس طرح ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اس کو کس طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے. جب وہ آپ کے یا تو آپ اصولی پوزیشن لیتے 2018 کے اندر نیائی صاحب، آپ کہتے ہیں کہ نہیں ہم فوج کی مدد سے نہیں آئیں گے، آپ آر ٹی ایس کی مدد سے نہیں آئیں گے، ہم فوج کی مدد سے کام نہیں کروائیں گے. جب آپ نے کیبنٹ کے سیشنز تک باجوہ صاحب سے کروا دیے، جب جنرل فیض حمید سے آپ نے اور آئی ایس آئی سے یوز کر کے ایم این ایس کو اس کی مرضی کے بغیر، ایم کیو ایم کو اس کی مرضی کے بغیر، پی ایم ایل کو اس کی مرضی کے بغیر لا کے سارے پارلیمانی نظام کی سر آپ نے دھجیاں اڑا دی، میڈیا کو آپ نے الگ ڈنڈا دیا ہوا تھا. اس کے بعد آپ کے پاس کیا جواز رہ جاتا ہے کہ آپ یہ ساری ہائی مورل پیڈسٹل لیں؟ لگ تو یہ رہا ہے کیونکہ آرمی چیف آپ کے ساتھ نہیں ہے، آپ کی باتوں میں نہیں آیا، یا جب وہ ڈی جی آئی تھے انہوں نے کرپشن کے ثبوت دکھا دیے تھے تو لڑائی شروع ہو گئی عمران خان کی ان سے. اس وجہ سے آپ نے ایک یدھ کا آغاز کر دیا جو کہ بالکل ذاتی جنگ ہے، ایک ایگو کی جنگ ہے عمران صاحب کی. اس کا خمیازہ یہ کہ آج آپ کی ساری پارٹی فارغ ہے. یہ آپ اس چیزوں کو اس طرح نہیں دیکھتے کبھی نیائی صاحب؟ دیکھیں کامران صاحب، ایک آپ نے ابھی پہلے بات کی، میں تبصرہ سن رہا تھا کہ سارے جو آپ کے فارن پالیسی یا ملک کے معاشی حالات وہ چیف آف آرمی سٹاف کر رہے ہیں. پھر ان لوگوں کا کیا فائدہ ہوا جو لوگوں کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے؟ اگر عوام کے مینڈیٹ والی حکومت ہوتی پچھلی باتوں کو چھوڑ دیں. ہم غلطیاں میں آپ کی غلطیاں، میں اپنی غلطیوں کو بھی ایڈمٹ کرتا ہوتا ہوں. یہ نہیں ہے کہ میں کہوں کہ ہاں میں زبردستی کہوں کہ جی ہم نے کوئی بات ٹھیک کی ہے. ابھی آپ نے کہا آپ کے تمام معاملات جو ہیں، کنٹرول جو آپ کا سارا ہے وہ بھی آپ کو ملک کو وہ چلا رہے ہیں. تو پھر ان لوگوں کا کیا فائدہ ہوا جنہوں نے فارم 47 پہ آئے، جو کہ اپنے آپ کو جمہوری حکومت کہتے ہیں، تو یہ لے کے آئے نا ملک کے لیے کہ ڈیلیور کیا کر رہے ہیں؟ پھر ان کا حکومت میں آنے کا فائدہ کیا ہوا؟ عمران خان ایک بات کرتا ہے اور میں بھی کہتا ہوں کہ ہم یہ کہتے ہیں، یہ آج بیٹھے ہیں سامنے آپ کے کھیلداز صاحب، ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ آرٹیکل 218(3) کے تحت الیکشن کروائیں اور فری فیئر الیکشن کرائیں. ای وی ایم مشین کی بات بھی ہم نے کی. ہم کبھی بھی کسی ادارے کے اوپر کوئی الزام نہیں لگاتے. اداروں کا جو ڈومین ہے وہ آئین پاکستان میں ڈٹرمن ہے. ان کو اپنا کام، پوائنٹ آ گیا، وہ اپنا کام کریں گے. نیائی صاحب، نیائی صاحب پوائنٹ آ گیا. جی نیائی صاحب پوائنٹ آ گیا. آپ کا اپنا حق کے دفاع میں یہی کہنا ہے کہ ماضی کو بھول جائیں، ایسا ہوتا نہیں سر. یہ کچھ چابی کا گھوڑا، چابی کا کھلونا تو ہے نہیں پاکستانی فوج کے. آپ نے عمران صاحب کے دور میں تو فوج کو لا کے سینٹر آف دا کیبنٹ میں اور سینٹر آف دا اس میں بٹھا دیا. اب آپ کہیں واپس چلے، اس طرح ہوتا نہیں.